अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर हम देखें तो हमने अपने जिस्म को बीमारियों का घर बना लिया है। डायबिटीज, हार्ट अटैक, ब्लड प्रेशर, मोटापा, थायराइड, न जाने ऐसी कितनी बीमारियां हैं जो आजकल हर एक इंसान को होती जा रही हैं। क्या आपने कभी इन पर गौर किया है कि इन सभी बीमारियों की आखिर वजह क्या है? न तो हम इन बीमारियों की वजह को जानते हैं और न ही हम इन बीमारियों से बचने का हल जानते हैं, लेकिन दोनों चीजें हमारे हाथ में हैं, हमारे पास हैं, लेकिन जरूरत है उनको समझने की। आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि ये जो बीमारियां हैं इनका सबसे बेहतरीन इलाज क्या है और उसे घर पर ही कैसे ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो आपने पूरा देखना होगा, क्योंकि अगर वीडियो को पूरा नहीं देखेंगे तो आप कभी भी नहीं जान पाएंगे कि इन बीमारियों का इलाज क्या है। क्या आपको पता है कि 90% बीमारियां हम खुद ही पैदा कर रहे हैं। अब आप कहेंगे कि वो कैसे, तो मैं आपको बताता हूं कि कैसे हम खुद ही अपने जिस्म में बीमारियां पैदा कर रहे हैं। देखें दोस्तों, ज्यादातर बीमारियों की मेन वजह हमारा लाइफ स्टाइल ही है। इसी लाइफ स्टाइल की वजह से ही हमें इतनी बीमारियां लगती हैं, क्योंकि आजकल का जो लाइफ स्टाइल है वो बिल्कुल चेंज हो चुका है। आज से 20-30 साल पहले का लाइफ स्टाइल कुछ अलग था। आप खुद ही देख ले, पुराने जमाने के लोग, हमारे दादा दादी, हमारे नाना नानी जो लाइफ स्टाइल जीते थे उसी वजह से वो हमेशा सेहतमंद रहते थे। बहुत से लोगों की एज 100 साल से भी ज्यादा होती थी, लेकिन कभी भी उनको किसी किस्म की कोई डायबिटीज, हाई ब्लड प्रेशर, लो ब्लड प्रेशर, मोटापा या जोड़ों में दर्द, किसी तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती थी। लेकिन बात करें आजकल की नई जनरेशन की, जिनकी उम्र 30 से 35 साल है, तो उनको डायबिटीज भी है, ब्लड प्रेशर भी है, जोड़ों में दर्द भी है, यानी सभी बीमारियां हैं। इसीलिए अगर आप भी अपना लाइफ स्टाइल चेंज करते हैं तो काफी फायदा आपको होने वाला है। बहुत सारी बीमारियां आपके लाइफ स्टाइल के चेंज होने की वजह से ही खत्म हो जाएंगी, लेकिन इस लाइफ स्टाइल को हमें हमेशा फॉलो भी करना होगा, यानी इस लाइफ स्टाइल को अपनी लाइफ का पक्का हिस्सा बनाना होगा। ऐसा नहीं कि आप इस लाइफ स्टाइल को 1 महीने के लिए फॉलो करें और बाद में मुझे कमेंट करके बताएं कि हमें तो कोई फायदा नहीं हुआ। अब लाइफ स्टाइल में करना क्या है? जिस तरह पुराने लोग अपनी जिंदगी जीते थे वैसे ही जीनी है। वो क्या करते थे, उनके वक्त में एयर कंडीशनर नहीं था। आजकल हर जगह एयर कंडीशनर जरूर है और यही चीजें हमारी बीमारियों का सबब बनती हैं, जिन्हें हम बिल्कुल भी नहीं समझ पाते। क्योंकि जब आप एयर कंडीशनर में रहते हैं तो बंद कमरों में रहते हैं और बंद कमरों में हमें ऑक्सीजन नहीं मिल पाती, सूरज की रोशनी नहीं मिल पाती, और हमारी बॉडी को चाहिए सूरज की रोशनी। हमारी बॉडी के लिए सूरज की रोशनी कितनी जरूरी है इसके बारे में आपको कोई नहीं बताता, लेकिन हम लोग बचपन से स्कूल में भी यही पढ़ते आ रहे हैं कि पौधों को सूरज की रोशनी चाहिए, क्योंकि वो अपना सारा खाना सूरज की रोशनी से ही बनाते हैं। लेकिन दोस्तों, यहाँ एक चीज समझने वाली है कि जितनी सूरज की रोशनी पौधों के लिए जरूरी है उतनी ही हमारे लिए जरूरी है, क्योंकि हमारी बॉडी भी सूरज की रोशनी से विटामिन डी बनाती है और ये विटामिन डी हमारी डायबिटीज को खत्म करता है, हमारी हड्डियों को मजबूत करता है, हमारे जॉइंट्स को मजबूत करता है, हमारी बॉडी में से वायरस को खत्म करता है, हमारी बॉडी में से बैक्टीरियाज को खत्म करता है। इसीलिए आप इस एयर कंडीशनर को छोड़ें, बंद कमरों से निकलें, सूरज की रोशनी में निकलें, क्योंकि हम लोग इंडोर जनरेशन बनकर बंद कमरों में रहने लगे हैं। इस वजह से हमें बीमारियां हो रही हैं। दूसरे नंबर पर है फ्रीज। पुराने वक्त के लोगों के पास फ्रीज नहीं था। लोग मिट्टी के मटकों में पानी रखते थे और पूरा दिन वही पानी पीते थे, लेकिन आजकल सभी लोगों के पास फ्रीज है और वो लोग फ्रीज का ठंडा पानी पीते हैं। पुराने वक्त के लोग ताज़ा खाना बनाते थे और ताज़ा खाना ही खाते थे, क्योंकि खाना स्टोर करने के लिए उनके पास कोई ऑप्शन नहीं था कि खाना स्टोर कर दें। इसीलिए वो लोग ताज़ा खाना बनाते थे और ताज़ा ही खाते थे। लेकिन आजकल हम लोगों के पास ऑप्शन है, इसलिए हम क्या करते हैं कि 2-3 दिन का खाना, यहाँ तक कि कुछ लोग तो पूरे हफ्ते का खाना एक दिन में ही बनाकर फ्रीज में स्टोर करके रख देते हैं और बार बार उसे गर्म करके खाते हैं। और वो खाना आपके पेट में गैस पैदा करता है और ये गैस जहाँ भी जिस्म में टकराती है वहाँ दर्द पैदा करती है, पेट को खराब करती है, कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम करती है। फ्रीज में स्टोर किया हुआ खाना कभी भी आपके लिए हेल्थी नहीं हो सकता।
اس سے سارے نیوٹریشن وائٹامنس ختم ہو جاتے ہیں، یعنی وہ کھانا بے جان ہو جاتا ہے اور ہمارے جسم کو جو وائٹامن چاہیے، منرلز چاہیے، وہ نہیں ملتے اور ہمارے جسم کے آرگنز کمزور ہو جاتے ہیں اور وہ اپنا کام ٹھیک طرح سے نہیں کر پاتے۔ اور دوسری طرف جب ایسا کھانا باڈی میں جاتا ہے تو کھانا جسم میں ویسٹ ہو جاتا ہے اور اسی ویسٹ پڑے کھانے سے چربی بنتی ہے، بلڈ گندا ہوتا ہے، پیٹ خراب رہتا ہے، کانسٹیپیشن کی پرابلم ہونے لگتی ہے، پھر ڈائبٹیز، بلڈ پریشر، ہارٹ اٹیک، نہ جانے کون سی بیماریاں ہونے لگتی ہیں۔ تیسری چیز ہے برتن۔ دوستو ہمارے گھر میں یہ جو برتن ہیں وہ نان اسٹک ہیں، الومینیم ہیں اور اسٹیل ہے، لیکن پرانے لوگوں کے پاس مٹی کے، کاپر کے اور لوہے کے برتن تھے۔ اس زمانے میں جب لوہے کے برتن میں کھانا بنتا تھا اس کھانے میں آئرن کا کنٹینٹ زیادہ ہوتا تھا، جس کی وجہ سے جسم میں خون کی کمی نہیں ہوتی تھی۔ پرانے وقت کے لوگوں کے پاس کاپر کے برتن ہوتے تھے جس وجہ سے باڈی میں کاپر کی کمی نہیں ہوتی تھی، اسی وجہ سے اس زمانے کے لوگوں کو کبھی ہیئر فال نہیں ہوتا تھا۔ پرانے زمانے میں مٹی کے برتن ہوتے تھے اور مٹی میں ہر طرح کے وائٹامنز اور منرلز ہیں، اسی لیے پرانے زمانے کے لوگوں کو ملٹی وائٹامنز کی ضرورت نہیں پڑتی تھی، لیکن آج کل ہم سب لوگوں کو ملٹی وائٹامنز اور ملٹی منرلز کی کمی رہتی ہے۔ اس کے علاوہ اس زمانے میں پیکٹ بند چیزیں بھی نہیں ہوا کرتی تھیں، چینی، چائے، یہ چیزیں اس زمانے میں نہیں تھیں، تبھی لوگ آج کل کے زمانے کے لوگوں سے زیادہ صحت مند اور لمبی عمر جیتے تھے۔ تو دوستو آپ پرانے زمانے میں جو بھی چلتا تھا ان سبھی چیزوں کو فالو کریں، پھر دیکھیں آپ کی زندگی میں کتنی چینجز ہوتی ہے۔ یہ جو پیسہ آپ کماتے ہیں اسے صرف اپنی خوشیوں پر خرچ کریں، نہ کہ بیماریوں پر۔ ہم صرف اتنا چاہتے ہیں کہ آپ کو ڈاکٹر کے پاس نہ جانا پڑے، آپ کو بہت سی دوائیاں نہ لینی پڑیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ اگر آپ کچا پیاز کھاتے ہیں، یعنی اگر آپ کچا پیاز کھانا اسٹارٹ کر دیتے ہیں تو اس سے جو آپ کے جسم کو فائدے پہنچیں گے وہ آپ سن کر بھی حیران ہو جائیں گے۔ بس آپ نے کرنا کیا ہے کہ آج سے ہی کچا پیاز کھانا اسٹارٹ کر دینا ہے۔ اگر آپ کچا پیاز صبح خالی پیٹ کھاتے ہیں تو وہ سب سے اچھا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کچا پیاز دن کے کھانے کے ساتھ سیلیڈ کی صورت میں بھی کھا سکتے ہیں یا پھر اسے آپ کسی بھی ٹائم کھا سکتے ہیں، بس آپ نے کچا پیاز ضرور کھانا ہے۔ اگر آپ کچا پیاز کھانا اسٹارٹ کر دیں گے تو اس سے آپ کو جو فائدے ہوں گے چلیے ان کے بارے میں جان لیتے ہیں۔ سب سے پہلا فائدہ ہونے والا ہے ڈائبٹیز کے مریضوں کو۔ یہ بیماری میں نے سب سے پہلے اس لیے اٹھائی ہے کہ یہ بیماری آج کل ہر ایک انسان کو ہو رہی ہے اور بہت سارے لوگ اس کا علاج تلاش کر رہے ہیں۔ زیادہ تر لوگ تو بس دوائیاں ہی کھاتے ہیں اور اپنی شوگر کو مینٹین رکھتے ہیں۔ ایک تو آپ نے اپنا لائف سٹائل چینج کرنا ہوگا کیونکہ یہ بیماری ہمارے لائف سٹائل کی وجہ سے ہی ہوتی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو اپنی ڈائٹ میں پرہیز کرنا ہوگا جو کہ اس بیماری میں بہت زیادہ ضروری ہے، اور دوسرا آپ کو ہر روز کچا پیاز کھانا ہوگا کیونکہ اگر آپ کچا پیاز ہر روز کھائیں گے تو آپ کا شوگر لیول ویسے ہی مینٹین ہونا شروع ہو جائے گا اور کچھ عرصے بعد آپ کو دوائی کھانے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی اور آپ کی شوگر مینٹین رہنے لگے گی۔ اور اس کے علاوہ اس کا دوسرا فائدہ ہے یہ آپ کو کینسر جیسی خطرناک بیماری سے بچاتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ اگر کسی کو کینسر کی پرابلم ہو گئی تو سمجھ لیں اس انسان کا پیسہ اور اس انسان کا جسم دونوں ہی ختم ہو جاتے ہیں، لیکن اگر آپ اس بیماری سے بچنا چاہتے ہیں تو آپ نے کچا پیاز ضرور کھانا ہے کیونکہ یہ ہمارے جسم کے اندر کینسر سیلز کو ختم کرتا ہے تاکہ کینسر کسی کو ہو ہی نہ۔ تو آپ کچا پیاز کھانا اسٹارٹ ضرور کریں۔ کچا پیاز کھانے سے آپ کے بالوں کی ساری پرابلمز ختم ہو جاتی ہیں۔ دوستو آج کل کھانے پینے کی غلط عادتوں کی وجہ سے بہت سے لوگوں کے بال جھڑنے لگ جاتے ہیں یا پھر سفید ہونا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن اگر آپ کچا پیاز کھانا اسٹارٹ کر دیں گے تو آپ کے بالوں کے جھڑنے کی جو پرابلم ہے وہ بھی ختم ہوگی، اور ساتھ ہی ساتھ اگر آپ کچے پیاز کا رس نکال کر اسے اپنے بالوں میں اسکیلپ پر لگائیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ چند دنوں میں ہی آپ کے بالوں کی ساری پرابلمز ختم ہو جائیں گی اور بال جھڑنا ختم ہو جائیں گے، اور اگر آپ کے بال سفید ہو گئے ہیں تو وہ بھی کالے ہونا اسٹارٹ ہو جائیں گے کیونکہ پیاز میں سلفر ہوتا ہے اور بالوں کی صحت کے لیے سلفر بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو دوستو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو اس ویڈیو سے کوئی فائدہ پہنچا ہو تو پلیز اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔